टिक टॉक बनाना इसके चैलेंजेस को पूरा करना इतना ही आसान हो सकता है जितना कि रक्स का एक नया अंदाज सीखना, खाना बनाने की कोई नई तरकीब सीखना या फिर ताज़ा तरीन फ़िल्टर आजमाना। लेकिन ब्लूमबर्ग बिजनेस वीक के मुरतब करदा अदाद व शुमार के मुताबिक इसमें बहुत से मोहलिक चैलेंजेस भी शामिल हो गए और उन्होंने मकबूलियत भी हासिल की है, जिसमें नवंबर 2022 से कबल के 18 महीनों के दौरान कम अज़ कम 20 बच्चों की मौत हो गई है। इन चैलेंजेस में से एक अपनी सांसों को कंट्रोल करना और रोकना शामिल है ताकि वो बेहोश हो जाएं। इसके पसपुश्त ये ख्याल कारफरमा है कि जब वो होश में आएं तो उनके एड्रेनालीन रश को फिल्माया जाए। ऐसा ही एक दूसरा चैलेंज है जिसमें हज़ियान का धोखा पैदा करने के लिए बाज़ सारिफीन आम नज़ला ज़ुकाम और बुखार की दवाइयों का मुजव्वज़ा खुराक से ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। हालांकि अमरीकी ज़ाब्ताकार इदारे फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन ने इन दवाओं के फ़ाल जुज़्व डफियनहाइड्रामाइन के बारे में इंतबाह भी जारी किया हुआ है कि इसकी ज़्यादा मिक़दार दिल के मसाइल, दिल के दौरे, कोमा में चले जाने और यहाँ तक कि मौत का सबब बन सकती है। तो फिर ऐसे ख़तरनाक करतबों से बच्चे अपनी जान को ख़तरे में क्यों डाल रहे हैं? कैलिफोर्निया की फील्डिंग ग्रेजुएट यूनिवर्सिटी में मीडिया साइकोलॉजी रिसर्च सेंटर की डायरेक्टर डॉक्टर पामिला रुटलेज का कहना है कि इसकी एक मुमकिना वजाहत हम उम्र साथियों या दोस्तों का दबाव और समाजी हलकों में मकबूल होने की ख्वाहिश हो सकती है। वो कहती हैं कि अगर आप उन्हें कोई ऐसा चैलेंज देते हैं जिससे उन्हें मुआशरे में अहमियत मिलती है तो वो खुद को दूसरे से अबतर समझते और किसी बड़ी चीज़ का हिस्सा महसूस करते हैं जो उन्हें दूसरे लोगों से जुड़ने का मौका फराहम करेगा। बहुत से लोग उसके खिलाफ नहीं जा सकते क्योंकि वो नहीं चाहते कि कोई उन्हें बुज़दिल समझे या ये समझे कि ये उनके बस का नहीं। वो महरूम रहना नहीं चाहते हैं। वो ये भी बताती हैं कि बच्चे इन तरह की चीज़ों के ज़रिए मुआशरे में अपने मकाम का पत्ता लगा रहे होते हैं। उनका मज़ीद कहना है कि किसी चैलेंज को कबूल करने में बहुत ज़्यादा तनकीदी सोच शामिल नहीं होती है। इन्हीं ख़यालात की गूंज अमेरिका की साराकेव्स यूनिवर्सिटी में कम्युनिकेशन की प्रोफेसर मिकना चौक के यहाँ मिलती है। उन्होंने कहा कि अगरचे बच्चों और नौउम्रों में ये कोई नई बात नहीं है कि वो अपने साथियों के कहने पर ख़तरनाक काम में शामिल होते हैं, लेकिन ख़ास तौर पर सोशल मीडिया के दौर में ये चैलेंजेस बहुत आम हो गए। वो मज़ीद कहती हैं कि दोस्तों के दरमियान रहते हुए पुरखतर काम करने में एक फ़ायदा यह है कि अगर मामला बिगड़ने लगता है या बात हद से आगे बढ़ने लगती है तो दोस्त मदद को होते वो इमदाद हासिल कर सकते हैं। लेकिन सोशल मीडिया के चैलेंजेस में ख़तरनाक काम को तन्हाई में इस नियत के तहत अंजाम दिया जाता है कि इसके रिकॉर्ड शुदा वीडियो को बाद में शेयर किया जाएगा। यहाँ एक अहम हयातियाती उनसर पर भी गौर किया जाना चाहिए। अक्ली सोच के लिए ज़िम्मेदार और ख़तरे का अंदाज़ा लगाने की सलाहियत वाला दिमाग का हिस्सा प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स इस वक्त तक पूरी तरह तैयार नहीं होता जब तक कि लोग अपनी उम्र की 20 की दहाई के वस्त तक ना पहुंच जाएं। इसका मतलब है कि बच्चों और नौजवानों में गलत और उसके असरात को समझने की हकीकी सलाहियत नहीं होती है और उनके लिए क़ुव्वत मुहर्रिका को रोक पाना मुश्किल होता है। रुटलेज का कहना है कि ये वालिदैन के लिए शायद सबसे खौफनाक बात है। कुछ ख़ानदान टिक टॉक पर मुकदमा भी कर रहे हैं। उनका दावा है कि इसका एल्गोरिथम उन बच्चों की मौत का जिम्मेदार है जिन्होंने ख़तरनाक चैलेंजेस में हिस्सा लिया। सोशल मीडिया विक्टिम्स लॉ सेंटर के मैथ्यू बर्गमैन कहते हैं कि जब हम बच्चों की ज़िंदगियों के हवाले से बात करते हैं तो 10 लाख में से एक मौत भी बहुत ज़्यादा है। उनकी कंपनी अमेरिका में 6 ख़ानदानों के मुकदमात की नुमाइंदगी कर रही है, जिनमें से 5 अपने प्यारों को खो चुके हैं। इनमें 9 साला अरियानी जीलेन अरोयो के वालिदैन भी शामिल हैं। अरोयो फरवरी 2021 में इस वक्त हलाक हो गई थीं जब उन्होंने अपना गला दबाकर सांस रोकने की कोशिश की। उनका दावा है कि अरियानी एक चैलेंज को अंजाम देने की कोशिश कर रही थी जिसे उन्होंने टिक टॉक पर फॉर योर फीड पर देखा था। बर्गमैन का इस्तिदलाल है कि वो इस मवाद की तलाश में नहीं गई थीं, बल्कि ये उनके सफ़ा पर मौजूद था और ये वीडियो प्लेटफॉर्म के एल्गोरिथम के ज़रिए खुद ब खुद पेश की गई थी। उनका दावा है कि अरियानी एक चैलेंज को अंजाम देने की कोशिश कर रही थी जिसे उन्होंने टिक टॉक पर फॉर योर फीड पर देखा था। बर्गमैन का इस्तिदलाल है कि वो इस मवाद की तलाश में नहीं गई थीं, बल्कि ये उनके सफ़ा पर मौजूद था और ये वीडियो प्लेटफॉर्म के एल्गोरिथम के ज़रिए खुद ब खुद पेश की गई थी। लिहाजा अगरचे टिक टॉक ने वो मवाद नहीं बनाया, लेकिन इसने
وہ ذریعہ فراہم کیا جس کے ذریعے اس چیلنج کو بڑھایا اور پھیلایا جا سکتا ہے، یا دوسرے لفظوں میں اسے وائرل کیا جا سکتا ہے۔ اب تک سوشل میڈیا کمپنیوں کو جواب دہ بنانے کی متعدد کوششیں ناکام ہو چکی ہیں۔ 2022 اکتوبر میں امریکہ میں ٹک ٹاک پر 10 سالہ نائلا اینڈرسن کی موت کا ذمہ دار ہونے کے الزام والا مقدمہ خارج کر دیا گیا۔ امریکی ریاست پنسلوانیا میں ایک وفاقی جج نے فیصلہ دیا کہ کمیونیکیشن ڈیسنسی ایکٹ کی دفعہ 230 ٹک ٹاک کو اس معاملے میں تحفظ فراہم کرتی۔ اس قانون کے مطابق عام طور پر ناشرین کو اس قسم کی کسی ذمہ داری سے مستثن سمجھا جاتا ہے جہاں مواد صارفین نے تیار کیا ہو۔ برگ مین اور ان کی فرم اس قانون کو چیلنج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ برگ مین کا کہنا ہے کہ برطانیہ امریکہ میں ہر دوسری کمپنی کا فرض ہے کہ وہ مناسب دیکھ بھال کرے، اگرچہ مکمل دیکھ بھال نہ صحیح۔ ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ ٹک ٹاک ہر بچے کی حفاظت کا 100% ذمہ دار ہے۔ ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ والدین ذمہ دار نہیں، وہ بھی ذمہ دار ہے۔ ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹک ٹاک اور ہر دوسری سوشل میڈیا کمپنی کو حفاظت کا وہی فرض ادا کرنے کی ضرورت ہے جو ہم سب اپنی عام زندگی میں کرتے ہیں۔ برگ مین یہ چاہتے ہیں کہ ٹک ٹاک خطرناک مواد کی نگرانی اور اسے ہٹانے کے لیے مزید کام کرے، اور ساتھ ہی اپنے الگورتھم کو بھی بہتر بنائے تاکہ بچوں کو اس طرح کے خطرناک مواد سے ٹارگٹ نہ کیا جائے۔ ٹک ٹاک کے ایک ترجمان نے بتایا کہ ہم ٹک ٹاک پر خطرناک رویے کی سختی سے ممانعت کرتے ہیں اور اسے اپنے پلیٹ فارم سے دور رکھنے کے لیے بہت زیادہ خرچ کرتے ہیں۔ ان میں مواد کو ہٹانا، سرچ کو ری ڈائریکٹ کرنا، وارننگ لیبل لگانا اور ماہرین کے ساتھ مل کر وسائل تیار کرنا وغیرہ شامل ہے۔ کمپنی کی ویب سائٹ کا کہنا ہے کہ اس کے ہاں 40,000 کنٹینٹ ماڈریٹرز 24 گھنٹے کام کرتے ہیں، اور مارچ میں کمپنی نے نئے خطرات اور نئے رویے سے پیدا ہونے والے ممکنہ نقصانات سے نمٹنے کے لیے اپنی کمیونٹی گائیڈ لائنز کو اپ ڈیٹ کیا ہے۔ ویب سائٹ نے یہ بھی کہا کہ وہ بالغوں کے لیے مواد کو 18 سال سے زیادہ عمر کے بالغوں تک محدود کر دے گی، اور اس بات کو یقینی بنانے کی کوشش کرے گی کہ اس کے فار یو فیڈ پر پروموٹ کیا گیا مواد سامعین کے وسیع طبقے کے لیے موزوں ہو۔ میڈیا سائیکالوجی میں بین الاقوامی سطح پر تسلیم شدہ تحقیق کرنے والی چاک کا کہنا ہے کہ یہ ایک پیچیدہ مسئلہ ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ حقیقت پسندانہ طور پر اب کسی سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے یہ توقع نہیں کر سکتے کہ وہ ہر چیز کے لیے مسلسل ذمہ دار رہیں گی، اور وہ بھی اس صورت میں جب لاکھوں کروڑوں چیزیں مستقل بنیادوں پر روزانہ گزرتی ہیں۔ لیکن ان کا یہ بھی خیال ہے کہ سوشل میڈیا کمپنیوں کی کچھ ذمہ داری بھی ہے۔ انہوں نے کہا کہ میرا مطلب ہے کہ انہوں نے اسے بنایا، اسے ڈیزائن کیا ہے۔ یہ پلیٹ فارم پر پوسٹ کرنے والے افراد کی بات نہیں، یہ اصل سوشل میڈیا کمپنیوں کا فیصلہ ہوتا ہے کہ کس کو کیا ملے۔ پنسلوانیا میں ٹک ٹاک کے حق میں فیصلے کے باوجود یہ کہا جا رہا ہے کہ ابھی قانون مکمل طور پر طے نہیں ہے۔ رواں سال کے شروع میں امریکی سپریم کورٹ سے اس بارے میں فیصلہ سنانے کے لیے کہا گیا تھا کہ آیا ٹویٹر، فیس بک اور گوگل، جو یوٹیوب کے مالک ہیں، اس لیے پیرس اور استنبول میں ہونے والے مہلک حملے کے لیے دہشت گردی کے نظریے کو فروغ دینے کے لیے ذمہ دار ہیں۔ بڑے پیمانے پر توقع کی جا رہی تھی کہ یہ پہلا کیس ہوگا جس میں سپریم کورٹ اس بات پر فیصلہ دے گی کہ آیا سیکشن 230 کو، جس کا حوالہ پنسلوانیا میں دیا گیا، بطور دفاع استعمال کیا جا سکتا ہے۔ لیکن عدالت نے اس معاملے کو نظر انداز کرتے ہوئے یہ فیصلہ دیا کہ سوشل میڈیا کمپنیوں کو دہشت گرد اکاؤنٹس کو فروغ دینے کی ذمہ داری سے بچنے کے لیے دفعہ 230 کے تحفظ کی ضرورت نہیں ہے، اور ان میں اسے ایک جج کیٹنجی براؤن جیکسن نے خبردار کیا کہ دوسرے الزامات اور مختلف ریکارڈ پیش کرنے والے دیگر مقدمات کے مختلف نتائج ہو سکتے ہیں۔